यहाँ पे अफवाह फैलाई गई कि आगा बाकिर हुसैनी को गिरफ्तार करने के लिए गिलगित से रेंजर्स रवाना हो गई है और उनको किसी भी टाइम जो है गिरफ्तार कर सकते हैं। तो उसके बाद जो है स्कर्दू में शटर डाउन हो गए, सारी दुकानें बंद हो गई। पाकिस्तान के एजेंसीज के या पाक फौज के खिलाफ जो अभी ट्विटर पे ट्रेंड चला है या फेसबुक पे चला हुआ है, जो नारेबाजी हुई है, वो बिल्कुल गलत है, वो एडिटेड है। आज से कुछ दिन पहले जो है यहाँ पे जो ब्लास्फेमी लॉ की जो बात हो रही है, उस लॉ के हवाले से यहाँ पे स्कर्दू में जो शिया उलमा कौंसिल है, उन्होंने एक मीटिंग बुलाई थी और उस मीटिंग में उन्होंने बिल के हवाले से बात की। तो शिया अकायद के हवाले से यहाँ पे जो अंजुमन इमामिया बल्तिस्तान के जो सदर है सैयद बाकिर अल हुसैनी साहब जो है, उन्होंने अपने अकीदे के मुताबिक जो है बात की, जो जिस पर जो है वो ऑन एयर होने के बाद सोशल मीडिया पे ये वीडियो चली, वायरल हो गई, जिसके बाद जो है गिलगित से अहले सुन्नत ने इसके ऊपर एहतजाज किया, जिसके बाद ये सिलसिला फैलता गया और दियामिर तक, कोहिस्तान तक जो है ये वीडियो वहां तक पहुंची और ये पैगाम भी वहां तक पहुंचा। और उसके बाद जो है वहां पे लोगों ने एहतजाजन जो है सड़क को ब्लॉक कर दिया और वहां से भी कुछ मौलवी हजरात ने बाकिर साहब के जो सेक्ट हैं उनके खिलाफ जो है उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि कोई भी बंदे को हम जो है एहलतशी बंदे को जो है हम यहाँ से गुजरने नहीं देंगे। खैर इस तरह हुआ तो उसके उस पे रिएक्शन में यहाँ एहलतशी ने मुख्तलिफ थानों में दरखास्तें दी उन मौलवी के खिलाफ जो है कि उन्होंने हमें धमकी दी है और जान से मारने की धमकी दी है। एफआईआर दर्ज नहीं हो रही थी और गवर्नमेंट इसके ऊपर कार्रवाई नहीं कर रही थी, जिस पर अहले सुन्नत के लोगों ने जो है ना इसके ऊपर एहतजाज किया और उन्होंने डिमांड रखा, जो पहले 24 घंटे का टाइम दिया, फिर उन्होंने कहा कि 48 घंटे के अंदर जो है ना इनके खिलाफ एफआईआर करें और इनको गिरफ्तार करें। जिस पर जो शम्स लोन साहब है, जो शम्सुल हक लोन साहब है, जो हमारे सूबाई वजीर दाखिला है, वो स्कर्दू आए और स्कर्दू में इनसे मुज़ाकरात की और मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद जो है ना गवर्नमेंट ने एफआईआर की, लेकिन वो एफआईआर सील है, उस एफआईआर पे कोई कार्रवाई तो नहीं हुई। उस एफआईआर के बाद जो है स्कर्दू में ये प्रोटेस्ट का सिलसिला जो है फिर शुरू हुआ उस एफआईआर के खिलाफ। तो इस तरह जो है ना ये पूरा जो है इलाका इस उसकी जद में आ गया, जिस पर स्कर्दू में एहतजाज हो गया और उसमें तकरीबन हमारे अंदाजे के मुताबिक कोई 80,000 से 1 लाख लोग जो है जमा हो गए और ये सुबह से लेके शाम तक ये एहतजाज जारी रहा। बाद में उलमा की मुदाखलत पर एहतजाज को मुअख्खर कर दिया। एलितशी के दो डिमांड से, एक तो ये कहते हैं कि जो ब्लास्फेमी लॉ है, जो अमेंडेड जो है बिल सेनेट से पास हुआ था, तो उसके हवाले से ये कह रहे हैं कि ये इसको वापस लिया जाए। और दूसरी डिमांड इनकी ये है कि ये बाकिर हुसैनी के खिलाफ जो एफआईआर हुई है उस एफआईआर को वापस लिया जाए। जहां तक अहले सुन्नत की बात है तो अहले सुन्नत का मुतालबा यही है उनको गिरफ्तार करके करार वाक़ई सजा दिलाई जाए। अब इसमें फेक न्यूज इस तरह है कि 2 दिन पहले यहाँ पे हुआ कि एफआईआर के बाद जो है एक दिन तो बिल्कुल पुरसुकून रहा और आज की डेट तक जो है ना स्कर्दू जाम है, ना दियामिर का एरिया जाम है, ना कोहिस्तान का एरिया जाम है, गाड़ियां जा रही है। हाँ, उन्होंने एक टाइम रखा है कि शाम 6 बजे के बाद जो है गाड़ियां उस रूट पे सफर नहीं करेंगी और स्कर्दू में भी ये बिल्कुल इस वक्त पीसफुल है। यहाँ पे अफवाह फैलाई गई कि शाम के टाइम पे कोई 5 से 5:30 बजे के दरमियान जो है मैसेजेस चले फेसबुक पे जो है ना कुछ पोस्टें शेयर की कि आगा बाकिर हुसैनी को गिरफ्तार करने के लिए गिलगित से रेंजर्स रवाना हो गई है और उनको किसी भी टाइम जो है गिरफ्तार कर सकते हैं। तो उसके बाद जो है स्कर्दू में शटर डाउन हो गए, सारी दुकानें बंद हो गई और लोग एकदम फिर जो है ना यहाँ जो मरकजी जामे मस्जिद है वहां जमा हो गए और ये सिलसिला जो है शाम 8 बजे तक जारी रहा, जिसके बाद डिप्टी कमिश्नर और वजीर दाखिला की तरफ से स्टेटमेंट आया। उन्होंने कहा कि ना हम आर्मी डिप्लॉय कर रहे हैं, ना हम रेंजर्स डिप्लॉय कर रहे हैं, जिसके बाद हालात नॉर्मल हो गए और आज की डेट तक जो है हालात नॉर्मल है। पाकिस्तान की एजेंसीज के या पाक फौज के खिलाफ जो अभी ट्विटर पे ट्रेंड चला है या फेसबुक पे चला हुआ है, जो नारेबाजी हुई है, वो बिल्कुल गलत है, वो एडिटेड है। तो ऐसी बिल्कुल बात नहीं हुई थी। हाँ, करगिल रोड के हवाले से बात हुई है क्योंकि इन्होंने अल्टरनेट रूट की बात की थी और बल्तिस्तान का इलाका जो है ना इस तरह है कि ये माजी में जो है ना जंग आज़ादी से कबल जो है ये इलाका कारगिल और लद्दाख के जेर असर रहा है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो करगिल होता था। 1,000 से जायद जो डिवाइडेड फैमिलीज है
وہ جو ہے یہاں پہ اسکردو میں ہے اور ان کا تعلق جو ہے کارگل اور لداخ سے ہے. تو اس لیے جو دھمکی آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ ہر دوسرے دن کے بعد تھریٹ آ رہے ہیں، تو لہٰذا ہم اس روٹ پہ سفر نہیں کرتے ہیں اور اس پرانے روٹ کو کھولا جائے تاکہ ہم محفوظ جو ہے سفر کر سکے. جب ٹینس کا ماحول تھا تو اس دوران جو ہے نا کچھ گاڑیوں کو واپس بھیجا اور کچھ گاڑیوں کو جو ہے انہوں نے روک کے رکھا کہ کہا کہ آپ آگے نہیں جا سکتے ہیں. تو یہ واقعات ہوئے ہیں اور خدشہ ہے، اور میرے خیال سے میری جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ تھریٹ ہے کہ کسی بھی ٹائم جو ہے کسی بھی مسافر گاڑی سے پیسنجرز کو اتار کے مار سکتے ہیں یا ان کے اوپر فائرنگ ہو سکتی ہے. تو اس حوالے سے تھریٹس موجود ہے کیونکہ آگے جو ہے نا KKH جگلوٹ سے ہمارا جو سٹارٹ ہوتا ہے، وہاں سے آگے پورے علاقے میں کوہستان تک اہل تشیع کی کوئی آبادی نہیں ہے. وہاں پہ اہل سنت کی آبادی ہے، تو اس روٹ پہ تھریٹ سے باقی ڈسٹرکٹس کے اندر جو ہے نا کسی کو تھریٹ نہیں ہے. اگر حکومت نے اس کے اوپر قابو نہیں پایا تو یہ ہو سکتا ہے، اس میں ماضی میں بھی ہوا ہے، 88 میں یہاں ہوا ہے، اس کے بعد سانحہ لولو سر ہوا ہے، سانحہ بابو سر ہوا ہے، سانحہ چلاس ہوا ہے، سانحہ کوہستان ہوا ہے. تو یہ بالکل ہو سکتا ہے، لیکن یہ ہے کہ حکومت نے اس کے بعد فوری طور پر جو ہماری GB گورنمنٹ ہے انہوں نے ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ بلائی اور اس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ 3 سے 4 شہر جو بڑے سٹیز ہیں اس میں جو ہے GB اسکاؤٹس رینجرز اور اس FC کو ڈپلوائے کرنے کی بات ہوئی. اور آج بھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ گورنمنٹ کا ایک وفد آیا ہے یہاں پہ، جو امن کمیٹی اس کا نام رکھا ہے. وہ امن کمیٹی اس وقت اسکردو میں اہل تشیع کے ساتھ جو ہے جو انجمن امامیہ ہے ان کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ کمیٹی یہاں بات چیت فائنل ہونے کے بعد وہ کمیٹی جو ہے دیامر جائے گی اور وہاں جا کے ان سے بات کرے گی کہ یہ کسی مطلب مذاکرات کے ذریعے اور جانی نقصان ہونے سے قبل جو ہے یہ معاملہ جو ہے کنارے پہنچے. سول سوسائٹی کی طرف سے اور ہمارے یہاں پہ عوامی ایکشن کمیٹی نے کوشش کی ہے اور یہ مختلف وفود سے ملے ہیں. یہاں پہ اسکردو میں جو اہل سنت ہے، اہل حدیث ہے، اہل تشیع ہے، ان سے یہ ملے ہیں. اور گلگت میں بھی انہوں نے ایک امن ریلی نکالی اور اسکردو میں بھی ایک امن ریلی نکالی. تو ان کے اس حد تک جو ہے سول سوسائٹی کے حد تک یا عوامی ایکشن کمیٹی کے حد تک جو ہے نا یہ کوششیں کر رہے ہیں، لیکن حکومتی سطح پہ یہ پہلی مرتبہ ہوا. لیکن علماء کے درمیان جو ہے آغا راحت صاحب جو ہے اہل تشیع کے ہے اور قاضی صاحب جو ہے نا وہ اہل سنت کے ہے، ان دونوں نے ابھی تک اس حوالے سے جو ہے نا کوئی قدم نہیں اٹھایا ہے. 1988 میں تو باقاعدہ لشکر کشی ہوئی تھی کہ PK سائڈ سے جو ہے نا لوگ آئے تھے، ملیٹنٹس آئے تھے اور تقریباً 100 کے قریب جو ہے اہل تشیع کے لوگوں کو مارا تھا اور درجنوں سینکڑوں کی تعداد میں مکانات گرائے، ان کی املاک کو نقصان پہنچایا. جس کے بعد یہ کافی، یہ تو خیر مارشاء اللہ دور میں ہوا تھا، ضیاء صاحب کے دور میں ہوا تھا اور یہ کافی مہینوں کے بعد یہ سلسلہ رک گیا تھا. اس کے بعد یہ ہے کہ گلگت میں ایک اہل تشیع عالم تھے آغا ضیاء الدین صاحب جو ہے، ان کا اسیسنیشن ہوا، ان کو قتل کیا. وہ ایک تحریک لے کے نکلے تھے، نصاب کی تحریک، اور ان کا یہ مطالبہ تھا کہ گلگت بلتستان میں جو ہے وہ اہل تشیع کے لیے الگ نصاب جو ہے، خاص طور پر جو اسلامیات ہے اس کے اندر جو ہے اہل تشیع کا عقیدہ مختلف ہے، تو ان کے لیے الگ نصاب مرتب کیا جائے. اس تحریک کے تقریباً تحریک شروع ہونے کے کچھ عرصے کے بعد جو ہے ان کو قتل کر دیا گیا، ان کو شہید کر دیا گیا. جس کے بعد جو ہے یہاں پہ سیکٹیرین وائلنس اٹھا اور اس کے بعد جو ہے یہ سانحہ چلاس اور سانحہ کوہستان کا جو واقعہ پیش آیا جس میں لوگوں کو بسوں سے اتار کر شہید کیا گیا. یہاں غلط فہمی اس لیے پیدا ہو رہی ہے، یہاں ہمارے پاس گلگت بلتستان میں تمام اضلاع میں تقریباً مین سٹریم میڈیا کے لوگ موجود ہیں، لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ جو ہمارا نیشنل میڈیا ہے وہ ان معاملات کو کوریج نہیں دے رہا ہے، بالکل نہیں دے رہا ہے. یہ آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ بالکل بلیک آؤٹ ہے اور کوئی بھی نیشنل میڈیا جو ہے اس اتنی خطرناک صورتحال کو بالکل کوریج نہیں دے رہا ہے، جس کی وجہ سے انڈیا جو ہے جو ہمارا پڑوسی ملک ہے وہ اس کو فائدہ اٹھا رہے ہیں، وہ اس کو پروپیگنڈے کا ذریعہ بنا رہے ہیں، جس سے علاقے میں ایک تو نفرت کی فضا جو ہے وہ جنم لے رہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ جو گیپ تھا، جو سپیس پیدا ہو جاتا ہے، اس کو جو ہے انڈین چینل جو ہے کور کر رہے ہیں. تھینک یو فار واچنگ دا فل ویڈیو. آپ میں سے بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے شاید ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا. سو اف یو وانٹ ٹو سپورٹ انڈیپینڈنٹ جرنلزم اینڈ واچ مور میننگ فل کانٹینٹ, پلیز سبسکرائب ٹو آور یوٹیوب چینل.